अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। मोहतरम नाजरीन, आज वर्ल्ड हेल्थ ऑर्गेनाइजेशन के पेज पर मैं खबर पढ़ रहा था। वहाँ पर ये लिखा था कि 1 in 100 डेथ्स इज़ बाय सुसाइड, कि 100 में से एक जो ज़िंदगी जाती है, जो डेथ होती है, वो ख़ुदकुशी की वजह से होती है। मेरे अजीज़ दोस्तों, आज हम देखेंगे, बात करेंगे कि लोग ख़ुदकुशी क्यों करते हैं और ख़ुदकुशी की रेशो क्या है, और इसके अलावा ख़ुदकुशी के तरीके कौन से होते हैं, और इसके बाद कि हमें क्या करना चाहिए कि जिसकी वजह से ये जो ख़ुदकुशी का रेट है ये कम हो जाए और मिनिमम लेवल के ऊपर आ जाए। मेरे अजीज दोस्तों, इस वक्त जो रेशो है ख़ुदकुशी करने की वो 100 में से एक है। भारत के अंदर एक तहकीक के मुताबिक 37.8% जो लोग ख़ुदकुशी करते हैं उनमें से अक्सर की उम्र जो है वो अक्सर की उम्र तकरीबन कोई 30 साल के लगभग होती है। मतलब कि नौजवानों के अंदर ये सबसे ज्यादा रेट रुझान पाया जाता है खुदकुशी करने का। मेरे अजीज दोस्तों, खुदकुशी अक्सर जो देखा गया कि जहर खान सबसे ज्यादा जो खुदकुशी होती है वो जहर पीने से होती है। इसके अलावा शराब, इसके अलावा मंशियात, ये जो ड्रग्स नशावर चीजें होती हैं, इससे खुदकुशी की जाती है। और सबसे कम जो है कि खुद को नुकसान पहुंचाकर खुदकुशी करना, फंदा अपने गर्दन में डालना या इस तरीके से गोली मारना, ये बहुत कम उसके अंदर आता है। लेकिन सबसे ज़्यादा क्या है, फिर ये खुदकुशी करने वाले लोग जहरीली अद्वियात खा लेते हैं या इसके साथ वो जहर पी लेते हैं, उससे ये खुदकुशी की जो खुदकुशियाँ होती हैं वो इस तरीके से। अच्छा, खुदकुशी लोग करते क्यों हैं? सबसे मेन वजह अगर पाकिस्तान की बात की जाए तो पाकिस्तान के हवाले से जो मसाइल हैं वो मुआशी वसाइल का गैर मुनसिफाना तकसीम, जिसमें करप्शन है, झूठ फरेब है, रिश्वत का आम होना है, धोखा है, और ये ज़्यादा चीज़ें हैं कि जिसकी वजह से लोग खुदकुशी करने के ऊपर मजबूर हो जाते हैं। खुदकुशी इंसान का एक ज़ाती फैसला होता है, लेकिन उस ज़ाती फैसले को उभारने के लिए, उसको तकवीत पहुंचाने के लिए बहुत सारे हमारे समाजी अवामिल हैं जो कि उसमें शामिल होते हैं। वो सबसे पहले चीज़ नाइंसाफ़ी है, मुआशी अदम इस्तेहकाम है, झूठ फरेब है, धोखाधड़ी है। इसके अलावा ख़ानदानी सिस्टम है। ख़ानदानी सिस्टम में जो ख़ानदानी मसाइल हैं उनमें जायदाद की तकसीम, उनमें नाचाकी, और उन ख़ानदानी निज़ाम के अंदर कि पसंद की शादी ना होना, पसंद की शादी कर ली फिर उसमें कोई निभा ना सकना, कि आपस में अंडरस्टैंडिंग का ना पैदा होना, और उसके साथ साथ ही जो जॉब का बेरोजगारी सबसे अहम मसला है उसका हो जाना, ये इश्यूज इंसान को उसकी तरफ लेके जाते हैं। फिर शादीशुदा अफराद का और जो उनको पर पींगे लड़ाना, नाजायज़ ताल्लुकात का होना, वो भी एक सबसे बड़ी वजह बन सकती है। इसके अलावा जो चीज़ देखी गई वो सबसे ज़्यादा चीज़ देखने वाली है कि जिसके मुताबिक तकरीबन कोई 94% लोग जिस वजह से खुदकुशी करते हैं वो मायूसी का शिकार हो जाते हैं। लोग मायूसी का शिकार हो जाते हैं कि उसकी वजह से वो खुदकुशी करना शुरू कर देते हैं, जो कि हमारा दीन इस्लाम इस चीज़ की तालीम देता है कि खुदकुशी जो मायूसी है, मायूसी हराम है और मायूसी गुनाह है। मायूसी गुनाह है को ये जो परवान चढ़ाती है, जितने भी केसेस आए वो देखा गया कि उन्होंने जो खुदकुशी की वो सिर्फ और सिर्फ मायूसी की वजह से। एक दूसरा जो बड़ा मुरक्कब है वो ये है कि देही इलाकों की निस्बत शहरी इलाकों में सबसे ज़्यादा खुदकुशियाँ होती हैं।
اس کی سب سے مین وجہ جب ہم دیہات اور شہر کا کمپیریزن کرتے ہیں وہ یہ ہوتا ہے کہ شہروں کے اندر جو سوشل فیکٹر ہے، جو سماجی فیکٹر ہے، وہ بہت حد تک کم درجے پہ چلا جاتا ہے۔ لوگ یہاں پر اکیلے آ کے رہتے ہیں، وہ تنہائی میں رہتے ہیں اور ان کا کوئی میل جول نہیں ہوتا، وہ گھر سے باہر نہیں نکلتے، جس وجہ سے یہ رجحان سب سے زیادہ پایا جاتا ہے۔ اس کے علاوہ کاروبار کے مواقع نہ ہونا یا کم ہونا، کاروبار میں حد درجہ نقصان ہو جانا، کاروبار کامیاب نہ ہو سکنا، یہ بھی ایک بڑی وجہ ہے خودکشی کی۔ پھر بزرگوں کا موجود نہ ہونا، اسی لیے تو کہتے ہیں گھر کے اندر بزرگ کسی کام کا قابل ہی نہ ہو، ان کی جو موجودگی ہوتی ہے اس سے سارے کے سارے کام بہترین ہو جاتے ہیں۔ یہ بزرگی کی علامت ہے۔ اور جو بزرگ ہوتا ہے کہ اگر داڑھی کا جب بالوں میں سے بال سفید ہونا شروع ہو جاتے ہیں تو اللہ پاک کو ان بالوں سے بھی لحاظ آنا شروع ہو جاتا ہے۔ سب سے زیادہ لوگ خودکشی کرتے ہیں وہ سب سے زیادہ ایسے لوگ ہیں جو مذہب سے بیزار لوگ ہوتے ہیں، جن کو دین سے بیزاری ہوتی ہے، جن کا جو توکل ہے وہ اللہ پاک کے اوپر نہیں ہوتا۔ اچھا، جب لوگ خودکشی کرتے ہیں تو وہ سب سے پہلے جو علامات ہیں وہ کیا ہیں؟ وہ سب سے پہلی علامات میں سے جو علامتیں ہیں وہ مایوسی کا شکار ہونا شروع ہو جاتے ہیں، انہیں نیند یا تو زیادہ سے زیادہ آتی ہے یا نیند بہت زیادہ کم آتی ہے، وہ غصے کا شکار ہو جاتے ہیں، ان میں چڑچڑاپن بہت زیادہ آتا ہے، وہ تنہائی کا شکار ہو جاتے ہیں، انہیں بھوک نہیں لگتی، وہ زیادہ کھانا بھی نہیں کھاتے۔ اچھا، اب یہ علامات تھیں، ان سے ہم بچاؤ کیسے کریں؟ اور یہ جب علامات کسی میں آئیں تو ان کو سب سے پہلے کسی ماہر نفسیات کے پاس لے کے جائیں، اگر وہ مسلمان ہے، کیونکہ ہمارا معاشرہ مسلم معاشرہ ہے، ہماری سوسائٹی مسلم سوسائٹی ہے۔ اگر ہمارے اڑوس پڑوس میں یہ علامتیں ظاہر ہوں، ہمارے گھر والوں میں یہ چیزیں ہوں، یا ہمارے محلے میں کسی دوست کے ساتھ یہ چیزیں لاحق ہوں، ہمیں ان میں علامات نظر آئیں، تو سب سے پہلی چیز ان کو جو باور کرانے کی ہے وہ صرف توکل اور یقین ہے۔ نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کی حدیث مبارکہ کا مفہوم ہے کہ وہ شخص خوشحال شخص ہے کہ جس کو رہنے کے لیے چھت میسر ہے، جس کی سواری میسر ہے اور جس کو 2 وقت کا روٹی کھانا میسر ہے، وہ خوشحال شخص ہے، وہ خوش قسمت شخص ہے۔ اس کے علاوہ بہت ساری تعلیمات، اسلامی تعلیمات ملتی ہیں یقین کے حوالے سے، توکل کے حوالے سے، کہ جب انسان توکل کرتا ہے اللہ پاک کے اوپر، جب اللہ پاک کے اوپر یقین کرتا ہے تو پھر وہ اس انسان کا جو بھروسہ ہے وہ میرے اللہ کے اوپر آ جاتا ہے، پھر وہ انسان خوشحالی کی زندگی بسر کرنے لگتا ہے، پھر وہ ان گندی عادتوں سے، ان بیزاری عادتوں سے انسان کہیں دور چلا جاتا ہے اور اس کا جو ڈائریکٹ کنیکشن ہے وہ میرے اللہ کے ساتھ ہو جاتا ہے۔ جو سب سے بڑی وجہ مایوسی، وہ گناہ ہے، مایوسی حد سے زیادہ گناہ ہے، اور یہ نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کی تعلیمات ہیں کہ انسان اور مومن کبھی مایوس نہیں ہوتا۔ انسان وہ جو مومن ہو، اور مومن کے لیے تو خیر ہی خیر ہے، انہیں چھوٹی سے چھوٹی تکلیف بھی پہنچتی ہے، بڑی سے بڑی تکلیف بھی پہنچتی ہے تو اس کے گناہوں کا کفارہ ہے۔